बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन करम, सबसे पहले माह ज़िलहज का चांद आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। नाज़रीन कराम, आज यकम ज़िलहज और जुमेरात का दिन है और आज ज़िलहज की पहली नौचंदी जुमेरात के दिन का एक ऐसा खास और दौलत से घर को भरने वाला वजीफा आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ, जिसे पढ़ते ही आपके नसीब के सब बंद ताले खुल जाएंगे, जिससे पढ़ते ही रिस्क, दौलत, शोहरत जो मांगोगे अल्लाह पाक की जात आपको अता फरमाएगी। दोस्तों, आज यकम ज़िलहज जुमेरात के दिन तस्बीह के 10 दानों पे ये वजीफा पढ़ लो। 10वें दाने पे उंगली रखते ही नसीब का बंद ताला खुल जाएगा, मुकद्दर का सितारा चमक उठेगा। अल्लाह वालों, हज के महीने की कदरों कीमत तो हर कोई जानता है। हज का महीना कबूलियत का महीना है। हज का महीना रब को मनाने का महीना है, रब को राजी करने का महीना है, रब से अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाने का महीना है, गुनाहों की बख्शिश का मौका है। अल्लाह वालों, माह ज़िलहज के महीने में अगर कोई बंदा रब करीम से अपनी पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाना चाहता है, हज के महीने की फजीलत और बरकत से, इसकी रहमत और अजमत से माला माल होना चाहता है, तो तस्बीह के 10 दानों पे आज एक ऐसा खास वजीफा लेकर आया हूँ। जो बंदा कहता है कि मेरी हाजात पूरी नहीं होती, जो लोग कहते हैं कि हमारे घर के हालात बेहतर होने का नाम नहीं लेते, जो कई सालों से वजीफे पढ़ के थक चुके हैं, तो आज यकम ज़िलहज जुमेरात के दिन किसी भी वक्त किसी भी नमाज के बाद सिर्फ 10 दानों पे तस्बीह के ये वजीफा पढ़ने की देर है। जो सारी उम्र ना मिल सका वो आज सिर्फ 10 बार पढ़ने से मिल जाएगा। अल्लाह वालों, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफहूम है कि इन 10 दिनों में अल्लाह को नेक अमाल बहुत ज्यादा महबूब हैं। तो ये जो पहली तारीख से लेके 10 तारीख के आयाम हैं, इनमें कोई भी नेकी की जाए, रोजा रखा जाए, तहज्जुद पढ़ी जाए, सदका खैरात किया जाए या कोई भी नेकी का भलाई का काम किया जाए, तो इसका सवाब आम दिनों से ज्यादा मिलता है। दूसरी बात ये कि ये जो आयाम हैं, इनकी कुरान मजीद में कसम भी उठाई गई है, कसम फजर की और 10 रातों की। वो 10 रातें ज़िलहज की रातें हैं और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अयाम के बारे में फरमाया कि जिस शख्स का इरादा हो कुर्बानी करने का, तो इसको चाहिए कि इन दिनों में अपने नाखून और बाल ना काटे। अल्लाह वालों, आप लोगों ने इन दिनों को बिल्कुल भी लापरवाही में नहीं गुजारना, आपने इन दिनों को गनीमत समझना है। आप ये वजीफा बेरोजगार हैं, रोजगार के लिए पढ़ लें। आप बेऔलाद हैं, बेऔलादी से निजात के लिए पढ़ लें। कर्ज से निजात के लिए पढ़ लें। आप बीमार हैं, आप शिफाई कुल्ली के लिए पढ़ लें। यकम ज़िलहज जुमेरात के दिन किसी भी वक्त सिर्फ 10 बार पढ़ लीजिएगा। ना वक्त की कोई पाबंदी है, ना जगह की कोई कैद है। आप दुकान पे हैं, दुकान पे पढ़ लें। आप दफ्तर में हैं, दफ्तर में पढ़ लें। हत्ता कि सफर में पढ़ने की भी मुकम्मल इजाजत है। अल्लाह वालों, हज का महीना कबूलियत का महीना है, रब करीम से नेकियां और खजाने लूटने का महीना है, अपने कबीरा सगीरा गुनाहों की बख्शिश का महीना है। आज लापरवाही मत कीजिएगा। रजब गुजर गया, रमजान भी गुजर गया, माह शबान भी गुजर गया, लेकिन हज के महीने में लापरवाही मत करना। सिर्फ तस्बीह के 10 दानों पे ये वजीफा पढ़ना है। अगर आप ये वजीफा पढ़ते दौरान 10 ऐसी हाजात जो आपको नामुमकिन लगती हैं, जिसको इंसानी अकल कहती है कि ये काम कभी नहीं हो सकता, तो आज यकम ज़िलहज पहली जुमेरात के दिन मेरे बताए गए तरीके से 10 बार ये वजीफा पढ़ने की देर है। ये वजीफा अर्श लाई को हिला कर रख देता है। अल्लाह वालों, अगर कोई बंदा बेबस है, लाचार है, मजबूर है, लेकिन आपके दिल में मदीने की मोहब्बत मौजूद है, काबा शरीफ को देखने की चाहत मौजूद है, आज ये वजीफा पढ़ के देख लो। हज या उम्रे की नियत करके आज सिर्फ 10 बार पढ़ के देख लो। वो लोग जिनके घर में फाके हैं, गुर्बत है, जिनके घर में एक वक्त का खाने को नहीं, ये ना सोचना कि हम हज और उम्रा कैसे करेंगे, वो भी आज के इस महंगाई के दौर में आप यकम ज़िलहज जुमेरात के दिन सिर्फ 10 बार ये वजीफा पढ़ते दौरान बस नियत कीजिएगा। आपने वजीफा पढ़ते दौरान हज या उम्रे की सिर्फ नियत करनी है। असबाब मेरा रब बनाएगा, क्योंकि वही रास्ता बनाता है, वही गैब से मदद करता है। मेरा यकीन है अल्लाह वालों, पिछले साल लोगों ने यकम ज़िलहज के दिन मेरे बताए गए तरीके से ये अमल किया, रब करीम ने हर नामुमकिन हाजत को मुमकिन बना दिया। अगर आज आपको उम्रा या हज करना नामुमकिन लगता है, आपके हालात साथ नहीं देते, आपके घर में तंगदस्ती है, आप सोच भी नहीं सकते कि हज या उम्रा कैसे करेंगे, तो आज यकम ज़िलहज जुमेरात के दिन एक ऐसी रूहानी ताकत का खास वजीफा बता रहा हूँ, जो पढ़ेगा, जिस घर में पढ़ा जाएगा, उस घर का बच्चा बच्चा अरबपति बन जाएगा। जिस नियत के साथ पढ़ोगे वो मकसद पूरा हो जाएगा। हज या उम्रे की नियत आपने करनी है, असबाब रब करीम ने पैदा करने हैं। आप अगले साल हज भी करेंगे और उम्रे की अदायगी पर भी जाएंगे।
सिर्फ यकीन कामल से रब करीम से मांग कर तो देखें। अल्लाह वालों, आज हम लापरवाही में, दोस्ती यारियों में, रिश्तेदारों में या चंद लोगों में बैठे नमाज को छोड़ देते हैं। बुरे वक्त में कोई काम नहीं आता। जब भी किसी पे मुसीबत या बुरा वक्त आता है तो हमेशा रब की रहमत साथ देती है, रब की गैबी मदद साथ देती है। माह जिलहज का चांद नजर आ गया है। वो लोग जो बंद गली में जा चुके हैं, जिनको कोई भी रास्ता दिखाई नहीं दे रहा, तो आज सिर्फ 10 बार आपने अपनी हाथों की उंगलियों पर यह वजीफा पढ़ के देखिएगा। ये वजीफा आपकी हर नामुमकिन हाजत को मुमकिन कर देगा। आप हज की नियत करके बैठेंगे, मेरा रब हज पे बुला लेगा। उम्रे की नियत करके बैठेंगे, मेरा रब उम्रे की अदायगी कराएगा। आप मनपसंद नौकरी, मनपसंद शादी, कर्ज से निजात के लिए भी पढ़ सकते हैं। लोग दरवाजे पे आते हैं, जिल्ल रुस्वा करते हैं। इंसान ना गली में ना मोहल्ले में मुंह दिखाने के काबिल रहता है। आज आपकी बेबसी का, मजबूरी का अगर कोई फायदा उठा रहा है, आपको एक ऐसा खास वजीफा दे रहा हूँ, एक ऐसा रूहानी अमल आपको बता रहा हूँ। अल्लाह वालों के अगर आप लोग बताए गए तरीके से पढ़ते हैं, ये वजीफा आज माह जिलहज की पहली तारीख जुमेरात को पढ़ना है। दोस्तों, ये वजीफा आपने लाजमी पढ़ना है, क्योंकि जब कोई खास वजीफा किसी खास मकसद के लिए या किसी खास हाजत के लिए तरीके और तरतीब से पढ़ा जाता है तो इसकी कदर कीमत पहले से बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। इंशाल्लाह मेरा यकीन है कि आज आप अगर बेरोजगार बैठे हैं, आप फकीर हैं, या फिर आपके पास बहुत ज्यादा पैसों की किल्लत है, आप ये वजीफा पढ़े, अल्लाह पाक बादशाही अता फरमा देता है। कुरान पाक में इस 10 दिनों की बहुत फजीलत है। पहले अशरे की बहुत फजीलत है। आपको मैंने पिछली चांद की वीडियो में भी ये बात बताई कि 3 अशरे बहुत अफजल हैं। एक रमजान का आखिरी अशरा, और एक मुहर्रम का पहला अशरा, और एक जिलहज का पहला अशरा। सही हदीस में आता है, इन अशरों की अल्लाह पाक के नजदीक अहमियत ज्यादा है। आप लोगों ने इन खास दिनों को हरगिज भी लापरवाही में मत गुजारना। दुनियादार बन के अगर आप लोगों ने इन 10 दिनों को गुजार दिया तो यकीन करें तकदीर आप लोगों की बहुत ज्यादा बिगड़ जाएगी। मामलात बहुत ज्यादा पेचीदा और मुश्किल होते चले जाएंगे। गुर्बत आपके ऊपर मुसल्लत हो जाएगी। अगर आप लोग इन सब चीजों से जान छुड़ाना चाहते हैं, अपनी गुर्बत का, तंगदस्ती का जनाजा निकालना चाहते हैं, तो फिर आप लोगों ने इस खास वजीफे को पढ़ना है। इंशाल्लाह कामयाबियां आपके कदम चूमेगी। प्यारे भाइयों, हज के महीने में रब करीम से मांगने वाले को 10 गुना ज्यादा दिया जाता है। अगर आज ये वजीफा पढ़ के कोई 1 लाख मांगेगा, मेरा रब 10 लाख से नवाजेगा। अगर कोई बंदा खुली आंखों से रब के कमालात को, रब के मोजज़ात को देखना चाहता है तो यकम जिलहज जुमेरात के दिन ये वजीफा पढ़ के देखिएगा। आप दुनिया के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप चाहे इंडिया से हैं, आप पाकिस्तान से हैं, आप बांग्लादेश से हैं, नेपाल, मस्कत, अमान, जापान, दुनिया के किसी भी कोने से आपका ताल्लुक है, जब आपके मुल्क में यकम जिलहज का दिन आ जाए तो आपने इस वजीफे को लाजमी करना है। जिस वक्त आप चाहें ये वजीफा पढ़ सकते हैं। सिर्फ तस्बीह के 10 दानों पे आप लोगों ने 10 बार पढ़ना है। वजीफे का तरीकाकार बताऊंगा, पढ़ना आपने है, देना रब करीम ने है। मेरा यकीन कीजिएगा, ये वजीफा आपकी नस्लों को रंग देगा। आपका बंद कारोबार चल पड़ेगा। आपके कारोबार में तरक्की, अरूज, कामयाबी मुकद्दर होती चली जाएगी। सिर्फ तस्बीह के 10 दानों पे 10 बार पढ़ने से मेरा रब राजी हो जाएगा। कबीरा सिगरा गुनाहों की बख्शिश का एक ऐसा रूहानी अमल लेके आया हूँ जिसे पढ़ते साथ ही आपकी निदामत, आपकी गुनाहों से जान छूट जाएगी और रिस्क आपके घर में इतना आएगा कि दुनिया आपकी कामयाबी का तमाशा देखने दूर दूर से आएगी। तो प्यारे भाइयों, वक्त की नजाकत को मद्देनजर रखते हुए आज के इस खास और बाबरकत अमल की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर अभी तक नए हैं और आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पे करता रहूंगा इंशाअल्लाह। अब अमल क्या है? यकम जिलहज जुमेरात के दिन आप ये वजीफा किसी भी वक्त, किसी भी नमाज के बाद पढ़ सकते हैं। आप चाहें सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, नमाज ज़ोहर के बाद पढ़ लें, नमाज असर के बाद पढ़ लें, नमाज मगरिब, इशा, तहज्जुद, किसी भी नमाज के बाद आप लोग इस खास अमल, इस खास वजीफे को पढ़ सकते हैं। पहले आप लोगों ने यकम जिलहज की दुआ करनी है। ऐ मेरे मालिक मौला, तू रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी शानी करीमी का वास्ता। मेरे मौला, आज जो मेरे बहन भाई हाथ उठा के इस इज्तिमाई दुआ में शामिल हैं, इनके दिल की तमाम जायज हाजात को पूरा फरमा दे। अगर कोई बीमार है, इसको शिफाए कामला आजिला नसीब फरमा दे। मेरे मौला, अगर कोई बेरोजगार है, अच्छा रोजगार अता फरमा दे। मेरे मौला, जिसके रोजगार में परेशानियां हैं, कोई तंग कर रहा है, मेरे मौला इस पे खास नजर कर्म फरमा दे। मेरे मौला, जो तंग दस्त है, इनकी तंग दस्तियों को दूर फरमा दे। जिसके घर में लड़ाई झगड़े चल रहे हैं,
میرے مولا ان کے گھر کو امن اور سلامتی کا گہوارہ بنا دے۔ میرے مولا جو بے اولاد ہیں صاحب اولاد بنا دے، نرینہ اولاد عطا کر دے۔ میرے مولا جن میری بہن بیٹیوں کے رشتے نہیں ہو رہے ان کے لیے بہترین رشتے عطا فرما دے۔ جن کی شادیاں ہو گئی ہیں سسرال میں بہت زیادہ پریشان کیا جا رہا ہے، ٹارچر کیا جا رہا ہے، ان کا رہنا مشکل ہو رہا ہے، میرے مولا ان میں محبتیں پیدا فرما دے، ان کو اچھی طرح رہنے کی توفیق عطا فرما دے۔ میرے مولا آپس میں محبت کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ ایک دوسرے کو برداشت کرتے ہوئے ان سب کو اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما دے۔ میرے مولا ہم سب کی پریشانیاں، ہم سب کی مصیبتیں صرف تیری ایک کن کی محتاج ہیں۔ میرے مولا تو نے قرآن میں ان 10 دنوں کی قسم ارشاد فرمائی ہے، تو ہر چیز پہ قادر مطلق ہے۔ تو نے بتایا کہ یہ دن کتنے خاص ہیں۔ میرے مولا آج یکم ذی الحج کو ہاتھ اٹھا کے تیری بارگاہ میں دعا کر رہے ہیں، میرے مولا ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ میرے مولا فلسطین کے مسلمانوں کی تو مدد فرما دے، دشمن اسلام کو نیست و نبود فرما دے، آمین یا رب العالمین۔ ایک بار کمنٹ سیکشن میں اپنے پورے نام کے ساتھ آپ لوگوں نے آمین ضرور لکھنا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ ویڈیو ہزاروں لوگوں تک جائے، اور اگر آپ کی ایک آمین اللہ رب العالمین کو پسند آ گئی تو ہم سب کا بیڑا پار ہو جائے گا۔ تو آپ لوگوں نے وظیفہ جس طریقے سے کرنا ہے طریقہ سماعت فرما لیں۔ سب سے پہلے پیارے بھائیوں باوضو ہو کے مصلی پہ بیٹھیں، اور آپ نے پہلے نمبر پر اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ پڑھنا ہے۔ یعنی پیارے بھائیوں آپ نے دوسرا کلمہ پڑھنا ہے۔ ایک دفعہ پھر میں آپ کو پڑھ کے بتا دیتا ہوں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدًا عبدہ ورسولہ۔ جب دوسرا کلمہ شریف آپ پڑھ لیں، اس کو پڑھنے کے بعد آپ لوگوں نے نبی کریم رؤوف الرحیم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر آپ لوگوں نے درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر پیارے بھائیوں آپ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ درود ابراہیمی کی فضل و برکت سب سے زیادہ ہے۔ ایک بار رسول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود ابراہیمی پڑھیے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے، ہر بندے کے معاملات الگ ہیں۔ آپ کی جو حاجت ہے، جو مقصد ہے، آپ لوگوں نے اس کی نیت کر کے اس وظیفے کو پڑھنا ہے، اور یوں محسوس کرنا ہے کہ دنیا جہاں سے آپ کا تعلق ختم ہو گیا، آپ اللہ پاک کی بارگاہ میں بیٹھ کے یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ آپ لوگوں نے کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھا، اور ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ لوگوں نے وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ جب آپ لوگ تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیں، اس کے بعد آپ لوگوں نے سب سے پہلے نمبر پر جو عمل کرنا ہے وہ قرآن پاک کی سب سے باکمال آیت کا عمل ہے۔ یہ ایک ایسی آیت ہے کہ جو شخص بھی اس آیت کو ایک بار پڑھ لیتا ہے عرش عظیم کو ہلا کے رکھ دیتا ہے۔ عرش عظیم کو ہلانے والی یہ آیت ہے، عرش کے خزانوں میں سے یہ ایک خزانہ ہے۔ آپ نے لا حول ولا قوت الا باللہ کو پڑھنا ہے۔ یہ ایک ایسی قرآنی آیت ہے جو گناہوں کی بخشش کا بہترین راز ہے۔ ماہ ذی الحج کے مہینے میں جب انسان حج اور عمرے کے لیے جاتا ہے، قربانی کی جاتی ہے۔ اس کا مقصد کیا ہے؟ قربانی کرنا، حج اور عمرہ کرنا، گناہوں کی بخشش کے لیے جانا، رب کریم کو راضی کرنے کے لیے جانا، رب کی رضا کے لیے جانا۔ جو لوگ ماہ ذی الحج کے مہینے میں حج نہیں کر سکتے تو وہ اپنے گھر میں بیٹھ کر صرف اور صرف اس عمل کو تو کر سکتے ہیں۔ بے شک اللہ پاک نے حج کی فضیلت سے اس دفعہ محروم رکھا، لیکن یہ فضیلت تو آپ کے پاس موجود ہے۔ آپ لوگ حج پہ نہیں جا سکتے، آپ لوگ 5 وقت کی نماز تو پڑھ سکتے ہیں، آپ لوگ اس وظیفے کو تو پڑھ سکتے ہیں، اس عمل کو کر کے آپ لوگ ثواب کو تو سمیٹ سکتے ہیں۔ تو اللہ والو آپ لوگ مایوس نہ ہو، انشاءاللہ وہ رب اسباب بنائے گا، اگلے سال اپنے گھر سے وہ آپ کو ضرور بلائے گا۔ بس آپ لوگوں نے اللہ پاک کے آگے آپ نے جھک جانا ہے، اللہ پاک کی اطاعت کرنی ہے، فرما برداری کرنی ہے۔ جب بندہ اللہ کی بات مانتا ہے تو پھر اللہ بھی اس کی بات مانتا ہے۔ تو لہٰذا آپ لوگوں نے آج سے ہی 5 وقت کی نماز باجماعت ادا کرنے کا پورا ارادہ کرنا ہے۔ آج آپ لوگ عہد کر لیں، پھر دیکھیں جب آپ اللہ پاک کی فرما برداری کریں گے، اللہ پاک کے آگے جھکیں گے، تو اللہ پاک بھی آپ کی دعاؤں کو ضرور قبول فرمائے گا۔ آپ لوگوں نے اپنے پہلے گناہوں کی سچی توبہ کرنی ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ بندہ رب کی پکڑ میں آ جاتا ہے،
اور جب رب کی پکڑ آ جائے تو اللہ والوں فرض بھی قبول نہیں ہوتے، نمازیں بھی قبول نہیں ہوتی، روزے بھی قبول نہیں ہوتے، تو سوچے پھر وظائف کیسے قبول ہوں گے؟ تو لہٰذا پہلے اللہ پاک سے صلح کریں، اپنے صغیرہ کبیرہ گناہوں کی توبہ کریں اور سچے دل سے توبہ کریں۔ جو بندہ سچے دل سے توبہ کرتا ہے اللہ پاک اس کی توبہ کو ضرور قبول فرماتا ہے اور اس کو دوبارہ اس درجے پہ فائز فرما دیتا ہے۔ جو شخص بھی لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھتا ہے، شیطان اپنے سر پہ خاک ڈالتا ہے اور چیخ مار کے روتا ہے کہ میں نے تو ساری زندگی اس کو پریشان کر کے صراط مستقیم سے ہٹایا اور اب یہ صراط مستقیم پہ چل رہا ہے۔ تو لہٰذا اگر آپ لوگ اللہ پاک کی ذات کو راضی کرنا چاہتے ہیں، شیطان کی چیخیں نکالنا چاہتے ہیں، تو پھر اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو میرے بتائے ہوئے طریقے سے ضرور پڑھیں۔ پیارے بھائیو، آپ نے پہلے نمبر پر لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کو پڑھنا ہے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم ایک بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم دو بار ہو گیا، لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم تین بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ لوگوں نے لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم کو ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے انشاءاللہ۔ صرف 11 بار پڑھتے ساتھ ہی آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کی معافی ہو جائے گی اور رب کریم آپ سے راضی ہو جائیں گے۔ اور جس بندے سے رب راضی ہو جائے اس سے پھر مانگنا نہیں پڑتا، اس سے بن مانگے مل جاتا ہے۔ آپ نے رب کریم کو راضی کر لیا، اپنے گناہوں کی بخشش کرا لی، اب رب کریم سے انعامات لینے کا وقت ہے۔ اور پیارے بھائیو، اب آپ نے دوسرے نمبر پر جو عمل کرنا ہے، جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ سورہ اخلاص کا عمل ہے۔ اب آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، جو قرآنی سورت پڑھنی ہے، وہ الحمدللہ ہر کسی کو زبانی آتی ہے۔ پیارے بھائیو، آپ نے دوسرے نمبر پر سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ ایک دفعہ سورہ اخلاص کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ ترجمہ، کہہ دو اللہ ایک ہے، اللہ بے نیاز ہے، نہ وہ کسی کا باپ ہے، نہ وہ کسی کا بیٹا ہے اور نہ ہی کوئی اس کا ہمسر ہے۔ تو پیارے بھائیو، آپ نے سورہ اخلاص کو تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں یا ہاتھ کی انگلیوں پہ پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 10 بار پڑھنا ہے انشاءاللہ۔ 10ویں دانے پہ انگلی رکھتے ہی آپ کا نصیب کھل جائے گا، آپ کی نسلیں آباد ہو جائیں گی، آپ کے گھر سے غربت کا، تنگ دستی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا، آپ کے کاروبار میں ترقی ہو جائے گی، عروج آ جائے گا، کامیابیاں ہو جائیں گی، نصیب کھل جائے گا، بگڑے کام سمرتے چلے جائیں گے، آپ کے معاملات میں آسانیاں ہوتی چلی جائیں گی، قرض دار آپ کے پیچھے پڑ گئے ہیں انشاءاللہ قرض سے بھی مکمل نجات ہو جائے گی، کوئی نہ کوئی اللہ کا بندہ ضرور آپ کی مدد فرمائے گا اور آپ لوگوں کے لیے آسانیاں ہوتی چلی جائیں گی۔ آپ نے تسبیح کے 10 دانوں پہ سورہ اخلاص کو پڑھنا ہے۔ پیارے بھائیو، جب آپ تسبیح کے 10 دانوں پہ سورہ اخلاص کو 10 مرتبہ پڑھ لیں تو پھر آپ لوگوں نے آج کا تیسرا عمل جو کرنا ہے، تیسرے نمبر پر آپ لوگوں نے جو وظیفہ پڑھنا ہے، پیارے بھائیو، تیسرے نمبر پر آپ نے الحمدللہ یا ربی کو پڑھنا ہے۔ الحمدللہ یا ربی کو آپ نے صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ الحمدللہ یا ربی ایک مرتبہ ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 2 مرتبہ ہو گیا، الحمدللہ یا ربی 3 مرتبہ ہو گیا۔ اس طرح سے پیارے بھائیو، پیاری بہنوں، آپ نے الحمدللہ یا ربی کو ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لے یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لے، صرف 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ 11 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے 3 مرتبہ ہی درود پاک پڑھنا ہے جو آپ نے عمل کے شروع میں پڑھا تھا، اور اس کے بعد پیارے بھائیو آپ نے اللہ پاک کے حضور دعا مانگنی ہے، رو رو کے، گر گڑا کے، اگر ہو سکے تو سجدے کی حالت میں جا کے دعا مانگے، کیونکہ سجدے کی حالت میں انسان رب کے قریب ترین ہوتا ہے۔ تو انشاءاللہ اللہ پاک آپ کی مانگی گئی دعائیں آج ضرور قبول فرمائیں گے۔ دعا ہے کہ رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک اور بلند بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اگر چینل پر پہلی مرتبہ آئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز ایک اور نئے وظیفے کے ساتھ، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ۔